सूरह यूसुफ हम लोग देख रहे हैं। आयत नंबर 41 में लास्ट हमने पढ़ा था कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दोनों जेल के कैदियों को उनको दावत दीन दिया। उसके बाद जेल के कैदियों को जो ख्वाब की वो ताबीर पूछ रहे थे, वो ख्वाब की ताबीर उनको बताया। आयत नंबर 41 था कि या साहिब सिजनी, ए मेरे जेल के दोनों साथियों, अम्मा अहदुकुमा, रहा तुम में से एक, फयस्की रब्बहु खमरा, तो वो अपने मालिक को पिलाएगा शराब। अमल आखर, रहा दूसरा, फयुस्लबु, तो उसको सूली पर चढ़ा दिया जाएगा। फतअकुलु तैरु, तो खाएगा उससे परिंदा, मिन रअसी, उसके सर से। फक़ुदियल अम्र, फैसला कर दिया गया। अल्लज़ी, जिसके बारे में फीही तस्तफ्तियान, तुम दोनों सवाल कर रहे थे। यहाँ तक हम लोग कर चुके हैं और आयत नंबर 42 से हमें स्टार्ट करना है। वक़ाल अल्लज़ी, और कहा उसने, अल्लज़ी जो नजा, वक़ाल अल्लज़ी ज़न्ना, जिसके जिसके बारे में उसे गुमान था, वरना ये दोनों को आ चुका है, उसकी प्रैक्टिस भी कर चुके हैं। और वक़ाल लिल्लज़ी, उससे कहा, हजरत यूसुफ ने कहा, ली और के लिए प्रीपोजिशन, और हजरत यूसुफ ने उससे कहा, वन्ना अन्नहु, जिसको गुमान था कि वो नाजिन, नजा यंजू, नजात पाना, नजात पा जाएगा, मिनहुमा, उन दोनों में से। दोनों में से एक के बारे में सजा का था और दूसरे के बारे में नजात पाने का था। तो उस शख्स से कहा जिसके बारे में गुमान था कि वो नजात पा जाएगा, मिनहुमा, उन दोनों में से, उज़कुरनी इंद रब, जब मिला के पढ़ेंगे तो मिनहुमा उज़कुरनी, अलिफ गिर जाएगा, लेकिन जब रुक के पढ़ेंगे तो उज़कुरनी, मेरा जिक्र करना, इंद रब्बिका, अपने मालिक के पास। फअंसाहु शैतान, तो शैतान ने भुला दिया, जिक्र रब्बिही, उसके रब के पास जिक्र। ठीक है ना। तो नसिया यंसा का मतलब भूलना। नसिया यंसा एक दूसरा वर्ब है, यहाँ पे वो नहीं है। नसिया यंसा का मतलब भूलना, और यहाँ पे जो वर्ब है वो है अंसा युनसी। अंसा युनसी से पहले मैंने बताया कि इस तरह बाब को चेंज करके हम माने के अंदर चेंजिंग लाते हैं। मैं बहुत सारी मिसाल आपको देता आया हूँ। दखला, दाखिल होना, अदखला, दाखिल करना, अरजा, निकलना, अखरजा, निकालना, रा, यरा, देखना, और अरा, यरा, अरा युरी का मतलब दिखाना। तो वैसे ही ये भी फेल है, अंसा है। तो फअंसा शैतानु, तो शैतान ने भुला दिया। अगर होता फनसिया शैतान, शैतान भूल गया। फअंसा हु जो है ये लौटेगा उसी रजुल की तरफ, अन्नहु नाजिम की तरफ, जो नजात पाने वाला है। फअंसा हु, तो उसको भुला दिया, अशैतान, क्योंकि शैतान अंसा का फाइल है, इसलिए हालत रफा में, इसलिए पेश आ रहा है उसके ऊपर। आपके पेपर में एक क्वेश्चन ये भी रहता है कि आप शैतान पे हालत रफा क्यों है, जिक्रा पे हालत नसब क्यों है। तो बहुत सी सिंपल चीजें हैं, फाइल होने की वजह से रफा होगा, मफूल होने की वजह से मंसूब होगा, इन्ना के बाद आने की वजह से मंसूब होगा। तो वो, और जो मैंने इससे हमने जो ग्रामर पढ़ी है से वही पूछी जाएगी। ऐसा नहीं है कि जो ग्रामर नहीं पढ़ी है उसको हम कोई भी आयत से किसी भी लफ्ज को नहीं पूछा जाएगा, बल्कि जो जो ग्रामर हम लोग पढ़ चुके हैं वो अगर आ रही होगी तभी पूछा जाएगा। फांसाहु शैतानु, तो शैतान ने भुला दिया, जिक्र रब्बिही, उसके रब के जिक्र को, या उसके रब के पास जिक्र को याद दिलाने को। फलबिसा, लबिसा यलबसु, ठहरे रहना। ठीक है। फलबिसा, तो वो ठहरे रहे, फिस्सिजनी, फिस्सिजनी, जेल में। ठीक है ना। ही रिमेन प्रेजेंट, ही रिमेन इन द प्रिजन। ठीक है ना। तो वो जेल में ठहरे रहे, बिज़अ सिनीन, कुछ और साल। बिज़अ सम, फ्यू के माने में होता है, सेवरल के माने में होता है। सनतुन की जमा है सिनीन, कई सालों तक, कुछ और सालों तक वो जेल के अंदर ठहरे रहे या जेल के अंदर रहे। ठीक है। सर तो वक़ाल, बोलिए। सर ये जिक्र जिक्र रब्बिही में, तो सर हाँ, मतलब शैतान क्यों भुलाए? मतलब वो तो मुसलमान नहीं रहा होगा ना, जो उनका कैदी था। यानी इससे फायदा किसको होता अगर वो याद दिला देता? अगर हजरत वो यूसुफ बादशाह, अलैहिस्सलाम। हजरत यूसुफ का, वो शैतान चाहेगा कि फायदा हो हजरत यूसुफ को। नहीं। हाँ, तो बस वही है। जरूरी नहीं है कि हमेशा जो है भटकने वाले और ये भी बात नहीं है कि मुमकिन है कि हजरत यूसुफ की दावत के बाद ये मुसलमान हो गया हो। दावत जी तो दिया सर। था ना तौहीद की, जी जी। उसका जिक्र नहीं है कि हुआ या नहीं हुआ। ठीक है। अनसाहु शैतानु, तो शैतान ने भुला दिया, जिक्र रब्बिही, उसके रब के पास जिक्र करने को। फला बिसा, तो वो ठहरे रहे, फिस्सिजनी, जेल में, बिदआ सिनीन, चंद सालों तक, बिदआ सिनीन। नेक्स्ट आयत है, वक़ाल अल मलिक, मलिक बादशाह मैं बता चुका हूँ।
اس کے ایسے 3 4 ورڈس ہیں. ملک بادشاہ. ملک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملک فرشتہ. فرشتہ. مالک فرشتہ. مالک مالک مطلب اونر. اونر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. اس طرح ملک ملکیت کو ہم بولتے ہیں, ویلتھ کو بولتے ہیں ملک. ٹھیک ہے. تو وقال الملک, بادشاہ نے کہا, انی ارا, بے شک میں دیکھ رہا ہوں. را یرا سے یعنی فرسٹ پرسن والا متکلم کا صیغہ, ارا میں دیکھ رہا ہوں. 7 بقرات, 6 7, 7 بقرات گائیں. جو ہم نے پڑھا تھا 3 سے لے کے 10 تک کی گنتی میں اگر چیز مؤنث ہوتی ہے تو گنتی ہم مذکر لاتے ہیں. اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں بقرات مذکر مؤنث ہے, تو 7 ہم گنتی جو لائیں وہ مؤنث لائیں. اور دوسرا ہم نے پڑھا تھا کہ گنتی کے ساتھ جو آئے گا وہ پلورل آئے گا, زیر کے ساتھ رہے گا, تو وہ جو آپ نے بک ون میں پڑھا ہے وہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. انی ارا, میں دیکھتا ہوں, 7 بقرات, 7 گائیں, سمان موٹے موٹی, سمین کی جمع ہے سمان. اور اسی سے ذہن میں رکھیے گا, سمین یہ سین والا ہے, ٹھیک ہے نا. سمین کی جمع ہے سمان. اور اس کے جیسے ملتے جلتے جتنے ورڈ ہیں, اپنے سارے ورڈ اپنے سارے ورڈز کی جمع ایسی آتے ہیں, جیسے طویل کی جمع طبال, قصیر کی جمع قصار, کبیر کی جمع کبار. ٹھیک ہے نا. ویسے سمین کی جگہ سمان, تو موٹے پتلے چھوٹے, قصیر کی جمع قصار چھوٹے کے معنی میں. تو سیم اسٹرکچر پہ اس کی پلورل آتی ہے. تو اگر آپ کو ایک کی جمع یاد ہو تو باقی آپ کو ہو جائے گی خود بخود. 7 سنین, تو 7 بقرات, میں دیکھ رہا ہوں 7 گائے, سمان موٹی, یأکلوہن کھا رہی ہیں ان کو, سبع 7 عجاف پتلی. اب اشارہ اسی طرف ہے, دوبارہ بقرات کے لفظ کو دہرایا نہیں ہے. عجاف عجیف جمع, عجاف کا مطلب ہونا کیا ہوتا ہے, دبلی کے معنی میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہی فعال کا وزن ہے پلورل بتانے کے لیے, تو ویسے ہی سب کا بنے گا. وسبع عجاف, اور 7 دبلی گائے. وسبع سنبلات, اور 7 بالیاں. سنبل کی جمع سنابل, یہی ہے سنبل. اور یہ بالیاں یعنی کھیتی کا ایک پارٹ ہے, یعنی اس کے گیہوں کے ہونے سے پہلے جو اس کے اوپر جو آپ کہہ لیں ایک طور سے اس کی جو کلی نکلتی ہے اس کو ہم بالیوں کے نام سے جاتے ہیں. وسبع سنبلات, اور 7 بالیاں. خضر ہری بالیاں. وأخر یا بسا, ہری کا مطلب تر و تازہ. ٹھیک ہے. وأخر اور دوسری, یعنی آخر کی جمع ہے اخر, یا بسات سوکھی ہوئی. ٹھیک ہے نا. اور 7 سوکھی ہوئی بالیاں. پھر سے دیکھیے گا یہاں تک, پھر آگے بڑھتے ہیں. وقال الملک, بادشاہ نے کہا, انی ارا, یعنی میں دیکھتا ہوں, یعنی میں خواب دیکھ رہا ہوں, میں نے خواب دیکھا. 7 بقرات, ہو سکتا ہے بار بار دیکھ رہا ہوں, اس لیے کنٹینیوس فارم میں مضارع کے فارم میں ذکر کر دیا. میں دیکھتا ہوں 7 گائے, سمان موٹی, بقرات کی جمع ہے سمان, اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں جو اس کو فالو کریں وہاں صفت کو. یا کلوہن کھا رہی ہیں ان کو. 7 عجاف, 7 گائے. وسبع سنبلات, اور کیا دیکھتا ہوں 7 بالیاں, 7 ہری بالیاں. وأخر یابسات, اور 7 سوکھی بالیاں. اخر کا مطلب اندر مزید. ٹھیک ہے نا. یابسات سوکھی ہوئی. یا ایوہ الملأ, ملأ جمع املا, سردار یا جو ہے ذمہ دار, چیف. اے اے قوم کی ذمہ داروں, اے سرداروں. افتونی, افتا یفتی, فتوا لینا ہم بولتے ہیں, افتا یفتی افتان. افتونی, تم مجھے جب بتاؤ, تم مجھے جو ہے ایکسپلین کرو, فتوا دو کہہ سکتے ہو. اب فتوا ایک اسپیشلی ٹرم یوز ہوتا ہے, وہاں پہ وہ مانا نہیں ہے, یہ صرف ہے بتانا, تم مجھے بتاؤ, تم مجھے سمجھاؤ. فی رؤیا, میرے اس خواب کو. رؤیا یا ایک ہے رؤیا کا پہلا یا خواب والا ہے, اور دوسرا یا میرے والا ہے. ٹھیک ہے نا. تو رؤیا یا تم میرا خواب کے بارے میں بتاؤ. ان کنتم, اگر ہو تم, کانا یکون مطلب ہونا, کنتم تم سب ہو, للرؤیا خواب کے لیے, تعبرون تعبیر کرنے والے, عبر یعبر خواب کا مطلب بتانے والے. تو اگر تم خواب کا مطلب بتا سکتے ہو تو مجھے اس خواب کا مطلب بتاؤ. کلیئر ہے؟ کوئی دقت؟ چلے آگے. جی سر. آلفا کلیئر ہے؟ جی سر. بقرات کا مطلب
बकरात कहाँ है, कहाँ? देखिए होगा कहीं, पूरे कुरान में। क्या पूछे, क्या है आप? बकरात। बकरात। तो ये है, बट गाय, काऊ नहीं, पता नहीं सर। चलिए ठीक है, तो जी। ठीक है। चलिए आगे चलते, नेक्स्ट आयत, आयत नंबर 44। कौलू अज़गासु अहलाम, उन सब ने कहा, उन सब यानी साधारण कौम ने कहा, अज़गासु अहलाम, हिल्म की जमा है अहलाम। अज़गास ऐसे ख्वाब को बोला जाता है जिसका कोई माना ना हो। तो हम कह सकते हैं कि अ, ये सब परेशान करने वाले ख्वाब हैं। या उर्दू में अज़गास अहलाम का वर्ड भी यूज होता है, एज इट इज भी यूज होता है। अदगास, रिख्सुन जमा अदगास, यानी कंफ्यूज करने वाली चीजें, ठीक है ना। क़ालू अदगासु अहलाम, कहा ये बेमाना ख्वाब है, ये बेमाना ख्वाब है, आप तर्जुमा कर सकते हैं। या ये उर्दू वाले बोलते हैं प्रागंदा ख्वाब है, या ये जो है परेशान कुन ख्वाब है, ठीक है। परेशान, परेशानी के माने में नहीं, जिसका कोई माना ना हो, कंफ्यूजिंग वाला परेशान। क़ालू अदगासु अहलाम, उन सब ने कहा ये बेमाना ख्वाब है, ये परेशान कुन ख्वाब है। वमा नहनु, और हम नहीं हैं, बितअवील अहलामी, इन ख्वाबों के ताबीर बताने वाले। तावील का मतलब अहलाम मतलब ख्वाब, ख्वाबों का मतलब बताने वाले। बेआलिमीन, इल्म रखने वाले, यानी ख्वाबों के तावील का इल्म रखने वाले हम नहीं। देखिए इबारत असल ऐसे बनेगी, वमा नहनु, माँ का मतलब नहीं, नहनु मतलब हम, और हम नहीं है, बेआलिमीन, जानने वाले, बा की वजह से आलिमीना या नून के जरिए हो गया है। वमा नहनु बेआलिमीना, और हम नहीं है इल्म रखने वाले, बितअवील अहलाम, किस चीज का, ख्वाबों की ताबीर का, और खासतौर से अहलाम ऐसे ख्वाब जिनका कोई माना ना हो, ठीक है ना। और हम ऐसे ख्वाबों की ताबीर का इल्म रखने वाले नहीं हैं, ठीक है। क़ालू अदगासु अहलाम, उन सब ने कहा कि ये सब परेशान कुन ख्वाब हैं, दीज आर कंफ्यूज ड्रीम, दीज आर कंफ्यूज ड्रीम। वमा नहनु बितअवील अहलामी, और हम प्रागंदा ख्वाबों के या परेशान कुन ख्वाबों की ताबीर का इल्म रखने वाले नहीं है। क्लियर। जी सर। तो ये तो उन्होंने कह दिया जो वहां पे मौजूद है। कुछ पूछ रही है आरफा? जी सर। बताइए। सर, ये जो आपने ख्वाब वाला किया है, बितावील अहसनी अहलामी, हाँ। अहलामी है ना? हम्म। ये मतलब कि पहले इल्म से पहले आएगा कि इल्म के बाद आएगा? तर्जुमे में आप जहां भी ले आइए, कोई मसला नहीं। और हम नहीं है, वमा नहनु, और हम नहीं है, बितअवील अहलामी, परेशान खुन की, परेशान कुन ख्वाब की ताबीर, बेआलिमीन का इल्म रखने वाले, ठीक है। मैंने उसको जी ठीक। आसानी से समझाने के लिए कहा, वाह मतलब और, मा मतलब नहीं, और नहीं, नहनु मतलब हम, और हम नहीं है, क्या नहीं है, बेआलिमीन, हम आलिम नहीं है, हम जानकार नहीं है। किस चीज के जानकार नहीं है, बितअवील अहलाम, बितअवील अहलाम, परेशान कुन ख्वाब की ताबीर का इल्म रखने वाले नहीं। ताबीर अव्वल से बनाए, असल, फाउंडेशन, माना, हकीकत, ये सब माना उसके अंदर मौजूद, ठीक है। चले आगे। जी सर। वक़ाल अल्लज़ी नजा मिनहुमा, और कहा, अल्लज़ी जिसने, नजा यंजू से बना चुका, नाजिन, नजा मिनहुमा जो नजात पा गया उन दोनों में से, जो बच गया उन दोनों में से, उसने कहा, वद्दकरा बअद उम्मतिन, दकरा यद्दकिरु इद्दिकारन, का मतलब होता है याद आना, है ना। वद्दकरा बअद उम्मतिन, और एक मुद्दत के बाद उसको याद है। उम्मत का एक माना आपने पढ़ा होगा जमात का, उम्मत का माना तरीके का भी होता है, यहाँ पे उम्मत का माना एक लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए आ रहा है, ठीक है ना। तो वक़ाल अल्लज़ी, और कहा उसने, नजा जो नजात पा गया उन दोनों में से, यानी उन दोनों कैदियों में से, वद्दकर, और याद आया उसको, बाद उम्मतिन, एक मुद्दत के बाद। क्या कहा, अब ये आ रहा है बीच में, बीच में वद्दकर बाद उम्मतिन आ गया, जिसको हम उर्दू में जुमला मुअतरज़ा बोलते हैं।
اس کے بعد آ رہا ہے وقال الذی نجا منہما انا انبئکم، میں تم کو بتا، نبأ ینبئ کا مطلب خبر دینا، انفارم کرنا، انا انبئکم میں تم کو بتاؤں گا، تم کو کے لیے کم، بتأویلہ اس کی تعویل، باب ریبوشن تعویل مطلب حقیقت، ہی مطلب یہ خواب، فارسلونی، فا مطلب تو، ارسلہ یرسلو ارسالن بھیجنا، فارسلونی تو تم مجھ کو بھیجو، کہاں بھیجو، کہاں بھیجو، جیل میں. جیل میں بھیجو، ٹھیک ہے. وقال الذی نجا منہما، اور کہا اس نے نجا جو نجات پا گیا، منہما ان دونوں میں سے، وذکر بعد امت اور اس کو یاد آیا ایک مدت کے بعد، ایک لمبے پیریڈ کے بعد، انا انبئکم میں تم کو بتاؤں گا، بتأویلہ اس کی حقیقت، اس کی تعبیر، فارسلونی تو لہذا، ارسلو تو تم بھیج دو، نی مجھ کو تو تم مجھ کو بھیج دو، ٹھیک ہے. یوسف ایھا الصدیق، یوسف ایھا الصدیق، یوسف، اب یہ بیچ کا انہوں نے مطلب جو ضرورت نہیں ہے اس کو مینشن نہیں کیا کہ وہ گیا ہوگا، بات کی ہوگی، ڈسکشن ہوا ہوگا، اس میں یہ بات کہہ رہا ہے یوسف، اے یوسف، یا یوسف ہے یعنی مطلب ایھا صدیق، اے سچے انسان، ٹھیک ہے نا. تو اے سچے انسان، یوسف ایھا صدیق، تو اس میں تفضیل کرتے مطلب مبالغہ کا صیغہ، بہت زیادہ سچ بولنے والے، حضرت ابوبکر صدیق کو بھی کہا جاتا ہے، سچ کو تسلیم کرنے والے کے لیے بھی صدیق کا لفظ یوز ہوتا ہے. یوسف ایھا صدیق، یوسف اے سچے انسان، افتینا وہی افتا یفتی جواب دینا، بتانا، سمجھانا، افتی آپ بتائیے، نہ ہم کو، افتینا ہم کو، جب آپ اس کو ماضی مضارع لکھیں گے اس کا تو افتا ایسے لکھا جائے گا، آپ کو معلوم ہے، یا پہ کھڑے زبر کے ساتھ، اور یفتی میں بھی یا رہے گا، افتا یفتی، افتا یفتی فتوا دینا یا ایکسپلین کرنا، بتانا، ٹھیک ہے. جب آپ اس کا آرڈر بنائیں گے، جیسے یہاں پہ آرڈر ہے افتی، تو پہلے تو یا گر کر کے الف لگے گا، ٹھیک ہے، اس میں زبر آیا افتی، اور اس کے بعد جب آرڈر بنتا ہے تو ہم لاسٹ والے کو ساکن کر دیتے ہیں، لیکن اگر لاسٹ میں حروف علت واو یا ہوتی ہے تو اس کو ہم گرا دیتے ہیں. یہاں پہ وہی ہوا ہے، افتینا میں یا اسی وجہ سے گر گیا ہے، ورنہ جنرلی آرڈر میں کوئی لفظ گرتا نہیں ہے، صرف کیا ہوتا ہے ساکن ہو جاتا ہے، وز اذهب، کل، اطبخ، تو ساکن ہو جاتا ہے، لیکن اگر لاسٹ میں حروف علت ہو تو وہ گر جاتا ہے. تو وہ یہاں پہ وہی ہوا ہے، افتینا تا کے بعد یا گر گیا، افتینا آپ ہمیں بتائیے، کیا بتائیے، فی سبع بقرات، وہی سوال جو آیا تھا اس سے پہلے آ چکا ہے، فی سبع بقرات کس چیز کے سلسلے میں، 7 گائے کے بارے میں، 7 موٹی گائے کے بارے میں، یا کلوہن ان کو کھا جاتی ہیں، سبع عجاف 7 پتلی گائے، وسبع سنبلات اور 7 بالیاں، خضر ہری بھری، اخر یابسات اور 7 سوکھی بالیاں، لعلی شاید کی میں، لعل شاید یا لگ گیا میں کے لیے، لعلی شاید کی میں، ارجع لوٹوں، الی الناس لوگوں کی طرف، لعلہم شاید کی وہ لوگ، یعلمون جان لیں، یعنی اس خواب کا مطلب ان کو پتہ چل جائے. بیسیکلی آیت کے بیچ والا حصہ ریپیٹڈ ہے، شروع اور لاسٹ میں بس کچھ چیزیں آپ کو سمجھنی ہے. یوسف ایھا الصدیق، یوسف اے صدیق، اے سچے انسان، افتنا آپ ہمیں بتائیے، فی سبع بقرات 7 گائے کے بارے میں، سمان موٹی، یاکلوہن ان کو کھاتی ہیں، سبع عجاف 7 پتلی گائے، وسبع سنبلات اور 7 ہری بالیاں، واخر یابسات اور دیگر سوکھی، یعنی 7 سوکھی، لعلی یعنی اگر آپ بتا دیں گے تو شاید میں لوٹوں، الی الناس لوگوں کی طرف، لعلہم یعلمون تاکہ ان کو علم ہو جائے، ان کو معلوم ہو جائے، آپ کی تعبیر بھی معلوم ہو جائے، آپ کے بارے میں بھی معلوم ہو جائے. تو اس طرح جو ہے کیا کیا معلوم ہو اس کو جو ہے یہاں مینشن نہیں کیا گیا. کلیئر ہے؟ جی سر. قال تزرعون، حضرت یوسف، عارفہ بولیے کیا بول رہی ہیں؟ نہیں نہیں کچھ نہیں سر. ٹھیک ہے. تو حضرت یوسف خواب کی تعبیر بتا، کیونکہ 50 آیت تک کا ٹیسٹ ہے، اس لیے تھوڑا سا میں جو ہے سوچ رہا ہوں کہ آج کمپلیٹ کر دوں تاکہ جو ہے آپ کا ٹیسٹ والا معاملہ پورا ہو جائے. ٹائم بھی بہرحال ہے ابھی ہمارے پاس، اور مشکل تو نہیں ہو رہا.
नहीं नहीं सर, सर। कर ठीक है, दीजिए। रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा अगर ज्यादा जल्दी हो रहा हो तो। कौला जी। तज़रऊन, कहा उन्होंने, हजरत यूसुफ ने कहा, तज़रऊन, तुम खेती करोगे, जरा यजरऊ ज़राअतन, खेती करना, ठीक है ना। हमने किसान के लिए फल्लाह का वर्ड के अलावा मुजारिअ का वर्ड भी पढ़ा था एक जगह, तो उसी अंदाज का ये वर्ड। कौला तज़रऊन, कहा तुम खेती करोगे, सबआ सिनीन, 7 साल, सनतुन की जमा सिनीन, दअबा लगातार, ठीक है, सबआ सिनीन दअबा, कहा तुम खेती करोगे 7 साल लगातार, ठीक है। अ, फमा हसद तुम, तो जो कुछ तुम काटोगे, यानी खेती में से तुम काटोगे, फजरूहु, यानी काटने का मतलब जो तुम्हें खेती हासिल होगी, ठीक है। फजरूहु, वजरा यादरू का मतलब छोड़ देना। मैंने आपको बताया कि वो वर्ब्स जिन वर्ब में, सुलासी के वर्ब्स जिन वर्ब में वाव स्टार्टिंग में आ रहा होता है, मुजारे में गिर जाता है, तो उसी के मिसालों में से। तो फदरूहु, तो तुम उसको छोड़ देना, फी सुम्बुली ही, उसकी बालियों में, ठीक है, उसको मतलब निकालना नहीं, इल्ला कलीलन, सिवाय थोड़े से के, मिम्मा ताकुलून, जो तुम्हें खाना हो, यानी जो खेती होगी उस पूरी खेती को मत काटना, बल्कि उसमें से सिर्फ कुछ को निकाल लेना, बाकी को उसी के अंदर छोड़ देना, ठीक है। फिर से देखिएगा, कौल तज़रऊना, ख्वाब की ताबीर बता रहे हैं हज़रत यूसुफ, कहा तुम खेती करोगे, सबआ सिनीना, 7 साल, दअबा एज यूजुअल या लगातार, फमा हसद तुम, जो तुम काटो पेट खेती में से, फदरूहु, तो उसको छोड़ देना, फी सुम्बुलिही, उसकी बालियों में, इल्ला कलीलन, सिवाय थोड़े से के, मिम्मा ताकुलून, जो तुमको खाना हो, अकल याकुलु, खाना। मिम्मा क्या है असल में, मिन मा, मिन अलग है और मा उससे जुड़ा हुआ है, इदगाम हो गया मिम्मा सारे, क्लियर है सर। ठीक है। तो सुम्मा याती, उस आगे बता रहे हैं, सुम्मा याती मिन बादि दालिक, फिर आएगा उसके बाद, ठीक है। सुम्मा याती मिन बादि दालिक, फिर आएगा उसके बाद, सबउन शिदादुन, 7 सख्त, और साल का लफ्ज हजफ कर दिया, लेकिन माना वही है, 7 सख्त, शदीद की जमा है शिदाद। मैंने अभी आपको बताया था, तवील तिवाल, असीर किसार, समीन सिमान, ये जितने भी प्लूरल है सिफत वाले, ये तकरीबन इसी वजन पे बन रहे हैं। शदीद की जमा है शिदाद, शिदाद। 7 सख्त साल आएंगे, अब यहाँ पे साल को महजूब कर दिया क्योंकि अंडरस्टूड है। 7 सख्त साल आएंगे, या कुलना, जो खा जाएंगे, मा कद्दम तुम, जो तुमने आगे रखा होगा, यानी जो तुमने बचा करके रखा होगा, कद्दम तुम, जो तुमने आगे आगे भेजा होगा, यानी जो अच्छे साल थे उसमें आगे के लिए जो तुमने बचा के रखा हो, कद्दमा युकद्दिमु, आगे बढ़ना या आगे भेजना। मा कद्दम तुम, यहाँ पे क्या हम तर्जुमा करेंगे, बचाना। मा कद्दम तुम, जो तुमने बचाया होगा, लहुन्ना, उनके लिए, यानी उन सालों के लिए, उन 7 सालों के लिए, इल्ला कलीलन, सिवाय उस थोड़ों से के, मिम्मा तुहसिनून, जो तुम स्टोर कर लोगे, अहसा युहसी, जमा करना, सिवाय उस थोड़े से के जिसको तुम जमा करके रखोगे। देखिएगा फिर से, सुमयती मिन बाद दालिक, फिर आएगा उसके बाद, सबउन शिदादुन, 7 सख्त साल, या कुलना, जो खा जाएगा, मा कद्दम तुम लहुन्ना, जो तुमने बचा के रखा होगा उनके लिए, यानी उन सालों के लिए खाने का इंतजाम के तौर पर, इल्ला कलीलम, सिवाय थोड़े से, थोड़ा सा बचेगा बस, मिम्मा तुहसिनून, जो तुम बचा के रखो। अहसना युहसिनु का मतलब क्या होता है, किसी चीज को बचा के। ना, युहसिनु किसी हिफाजत करना, रोक करके रखना। इसी से लफ्ज बनता है महसनात, नेक औरतों को कहा जाता है महसनात, जो अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत करती है, बचा के रखती है। अल महसनात मिनन निसा, तो ये महसनात अहसना से ही बना हुआ है, अहसना हिफाजत करना, अहसना युहसिनु। तो जो थोड़ा बहुत खेती तुमने बचा के, जो गल्ला तुमने बचा रखा होगा, उसके अलावा वो सब का सब खत्म हो जाएगा इन 7 सालों में। सुम्मा यअती मिन बादि ज़ालिक, फिर आएगा उसके बाद, मिन बाद ज़ालिक आमुन, फिर आएगा ऐसा साल, एक साल, युगासुन नासु, जिसमें बारिश होगी। युगासुन अरब है, अगासा युगीसु, अगासा युगीसु का मतलब बारिश का होना, लेकिन यहाँ पे मजहूल है। युगासु, बारिश की जाएगी,
کی جائے گی، پیسو وائس، ٹھیک ہے. ثم یاتی پھر آئے گا، من بعد ذلک اس کے بعد، عام سال، سنتن اور عام دونوں سال کے معنی میں آتا ہے، فیہ جس میں یغاث الناس لوگوں پر بارش کی جائے گی، وفیہ یعصرون اور اس میں تم نچوڑ کے رکھو گے یعنی جمع کر کے رکھو گے، ٹھیک ہے. تو یغاث الناس وفیہ یعصرون، کلیئر ہے. جی سر. ثم یأتی من بعد ذلك عام پھر آئے گا اس کے بعد ایک سال، یغاث الناس جس میں لوگوں پر بارش کی جائے گی، وفیہ یعصرون اور اسی میں تم، عصر یعصر کا اصل مطلب ہوتا ہے جوس نکالنا، لیکن یہاں پہ غلے کے معنی میں تو غلے کا نچوڑ، ایک طور سے آپ کہہ رہے ہیں غلے کو بچا کر کے رکھنا، اس کے معنی میں یہاں پہ ہوگا. عصیر بولتے ہیں ہم جوس کو، بولتے ہیں شیک کو عصیر بولتے ہیں. لاسٹ آیت بس ایک اور کریں گے بس. وقال الملک بادشاہ نے کہا، ائتونی بھی، ابھی حضرت یوسف نے خواب تو بتا دیا لیکن آئے نہیں تھے، ابھی جیل میں ہی تھے. کیا کہا؟ ائتونی، اتا یاتی کا مطلب آنا، میں نے آپ کو بتایا اتا یاتی جب بات پریپوزیشن کے ساتھ ہوگا تو لے کر کے آنا. تو یہاں پہ ائتونی بھی، لے کر کے آؤ اس کو میرے پاس، میرے لیے کیا ہے؟ نی، یا لگا ہوا ہے. ائتونی اس کو لے کر آؤ میرے پاس، بھی ہی لوٹے گا حضرت یوسف کے لیے. وقال الملک بادشاہ نے کہا، ائتونی بھی اس کو میرے پاس لے کر کے آؤ. فلما تو جب، جاءہ آیا ان کے پاس، وہ لوٹ رہے ہیں حضرت یوسف کے لیے، الرسول پیغمبر یعنی وہ قاصد جس قاصد کو بھیجا تھا، جب قاصد آیا، قال حضرت یوسف نے کہا، ارجع لوٹ جاؤ، رجع یرجع لوٹنا، الی ربک اپنے مالک کے پاس لوٹ جاؤ، فاسألہ اور ان سے پوچھو، سوال کرو. ہم ایسے باہر جیل سے نہیں آنے والے، پہلے ہمیں بے گناہ ثابت کیا جائے گا تب باہر آئیں گے. فاسألہ تو ان سے پوچھو، ما بال النسوہ کیا حال ہے عورتوں کا. بال کا لفظ کا بہت عام معنی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ما بال النسوہ عورتوں کا، ان عورتوں کے بارے کا کیا حال ہے. ما بالو کا استعمال کرتے ہیں واٹ ہاؤ آر یو کے لیے، جب ہم کئی حالو کا استعمال کرتے ہیں اس کے لیے بالو کا، ما بالو کا. تو ما بال النسوہ ان عورتوں کا کیا حال ہے، التی جس نے، قطعنا کاٹ لیا تھا، ایدیہن اپنے ہاتھوں کو، یعنی جس کی وجہ سے ہم جیل میں آئے. ان ربی بے شک میرا رب، بکیدہن ان کی چالوں کے بارے میں، علیم بہت زیادہ جاننے والا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ قطع یقطع کا مطلب بھی ہوتا ہے کاٹنا، لیکن یہاں قطع کیونکہ کاٹنے کی جب مقدار زیادہ ہوگی یا شدت زیادہ ہوگی تو ہم قطع کے استعمال کریں گے، جو اس سے پہلے میں بتایا تھا. غلقہ یا اغلقہ بھی بند کرنے کے معنی میں آتا ہے، لیکن جب ہم سورہ یوسف کو پڑھتے ہیں وغلقت الابواب تو اندازہ ہی ہوتا ہے کہ بہت سارے گیٹس بند کیے گئے تھے. تو وہی قطع کا ترجمہ ہے. آیت لاسٹ پہ سے دیکھیے گا. وقال الملک بادشاہ نے کہا، ائتونی بھی اس کو لے کر کے آؤ میرے پاس. فلما تو جب، جاءہ الرسول قاصد آیا، میسنجر آیا یعنی وہ پیغام لینے والا آیا، قال حضرت یوسف نے کہا، ارجع لوٹ جاؤ، الی ربک اپنے مالک کے پاس، فاسألہ اور پوچھو اس سے، سأل یسأل پوچھنا، ما بال النسوہ کیا ہوا ان عورتوں کا، کیا حال ہے ان عورتوں کا، التی جس نے، قطعنا ہاتھ کاٹ لیے تھے، ایدیہن یدن جمع ایدی اپنے ہاتھوں کو، ان ربی بے شک میرا رب، بکیدہن ان کی چالوں سے، علیم باخبر. کلیئر؟ سر یہ اللہ آتی ہے یا التی ہے؟ لاتی، بال النسوہ میں التی بول دیا، جی سر. ٹھیک ہے، اللہ تھی پلورل. جی سر کلیئر ہے. ٹھیک ہے. چلیے باقی اگر ڈاؤٹ ہو تو اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لیجیے گا. 3 منٹ ہے آپ کے پاس، میں ایک بار یہاں سے جہاں سے کیا رہے گا فٹافٹ سے کر دیتا ہوں اور اس کے بعد پھر دیکھ لیجیے گا. وقال للذی حضرت یوسف نے کہا اس سے، ون جس نے گمان کیا، انہو جس نے گمان کیا، انہو ناجن کی وہ نجات پا جائے گا، منہما ان دونوں میں سے، اذکرنی عند ربک میرا ذکر کرنا اپنے مالک کے پاس، فانساہ الشیطان تو بھلا دیا شیطان نے، ذکر ربی اس کے مالک کے پاس ذکر کو، فلبثا تو وہ ٹھہرے رہے، فی السجن جیل میں، بضع سنین چند سالوں تک. وقال الملک اور بادشاہ نے کہا، انی ارا میں دیکھتا ہوں، 7 بقرات 7 گائے، سمان موٹی، یاکلہن ان کو کھاتے ہیں، 7 عجاف 7 پتلی گائے، و 7 سنبلات اور 7 بالیاں، خضر ہری،
वउखर याबिसात, और सात सूखी बालियां। या अय्युहल मलउ, ए सरदारों, अफ्तूनी, तुम मुझे बताओ, फी रुयाया, मेरे ख्वाब के बारे में, इन कुंतुम, अगर तुम हो, लिर्रुया, ख्वाब के लिए, ताबरून, हकीकत बताने वाले। कालू, उन सब ने कहा, अदगाथु अहलाम, ये सब परेशान कुन ख्वाब हैं। वमा नहनु बितावील अहलाम, और ऐसे ख्वाबों की तावील बताने वाले नहीं हैं, बेआलिमीन, का इल्म रखने वाले हम नहीं हैं। वक़ाल अल्लज़ी, और कहा उसने, नजा मिनहुमा, जो उनमें से नजात पा गया था, वद्दकर बाद उम्मतिन, और उसको याद आया एक मुद्दत के बाद, अना उनब्बिउकुम, मैं तुमको बताऊंगा, बितावील ही, इसकी हकीकत, फारसिलूनी, तो तुम मुझको भेज दो। यूसुफ अय्युहा सिद्दीक, यूसुफ ए सच्चे इंसान, अफ्तिना, आप हमें बताइए, फी सब'i बक़रातिन, सात गाय के बारे में, सिमानिन, मोटी, याकुलुहुन्ना, उनको खा जाती हैं, सब'ुन हिजाफुन, सात पतली गाय, व सब'ु सुंबुलातिन, और सात बालियां, खुदरुन, हरी, व उखरु याबिसात, और दीगर सूखी बालियां। लअल्ली, शायद कि मैं, अर्जिउ इलन्नासी, लोगों की तरफ लौटूं, लअल्लहुम यअलमून, ताकि वो इल्म रखें। वक़ाल तज़रऊना, उन्होंने कहा कि तुम खेती करोगे, सब'a सिनीना, 7 साल, दाअब, लगातार। फमा हसदतुम, तो जो तुम काटो खेती में से, फदरूहु फी सुंबुलिही, तो उसको बालियों में छोड़ देना, इल्ला कलीलन, सिवाय थोड़े से, मिम्मा ताकुलून, जो तुमको खाना हो। तुम याती, फिर आएगा, मिन बाद ज़ालिका, उसके बाद, सब'ुन शिदादुन, 7 साल, याकुलना, जो खा लेगा, मा कद्दमतुम, जो तुमने बचा रखा होगा, लहुन्ना, उनके लिए, इल्ला कलीलन, सिवाय थोड़े से के, मिम्मा तुहसिनून, जिसको तुम बचा करके रखते हो, हिफाजत से रखोगे। सुमयाती मिन बाद ज़ालिक, फिर आएगा उसके बाद, आमुन, एक साल, फीही युगासुन नास, जिसमें लोगों पर बारिश की जा रही होगी, और फीही यासरून, जिसमें तुम निचोड़ के रखोगे। वक़ाल अल मलिकु, बादशाह ने कहा, इतूनी बिही, उसको लेकर के आओ मेरे पास। फलम्मा जाअ रसूल, जब पैगंबर आया, क़ाल अर्जिअ, उन्होंने कहा, इला रब्बिका, लौट जाओ अपने रब की तरफ, फस्अलहु, और उससे पूछो, मा बालुन निस्वा, उन औरतों का क्या हुआ, अल्लाती क़त्तअना अयदियहुन्ना, जिन्होंने काट लिया था अपने हाथों को, इन्न रब्बी बिकैदिहिन्ना, बेशक मेरा रब उनकी चालों से अलीमुन, बाखबर है। ठीक है, यहीं तक रखते हैं, इंशाल्लाह अगली क्लास में इसको रिवाइज करके आइएगा। अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला एग्जाम को हमारे आसान कर दे, और डिस्टेंट होने वाली है, और अल्लाह ताला से दुआ करते रहिए, और एग्जाम के लिए तैयारी कीजिए, इंशाल्लाह बेहतर होगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।